अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड स्टोरी के साथ मैं मोहसिन बिलाल। इंतहाई अहम और दिलचस्प इशू है फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर को लेकर। जब से वो आर्मी चीफ बने हैं तो इंडियन गोदी मीडिया हो या फिर उनका बॉलीवुड हो, जो फिल्मी दुनिया से, तसव्वुराती दुनिया से निकलता ही नहीं और अपने बोने किरदारों को वो देव हैकल हीरोज़ की सूरत में पेश करता है। हाफिज़ जनरल आसिम मुनीर के खिलाफ ये प्रोपेगेंडा करता है कि वो जनरल ज़ियाउल हक की परछाई हैं, और ये दो जर्नैल ख़ास तौर पर जो हिंदुत्व के प्रचारक हैं, अमित शाह है, अजीत डोवल है, नरेंद्र मोदी है, और उसके अलावा आरएसएस माइंडसेट है, सोते जागते ड्रोने ख्वाब बने हुए हैं। कौन कौन? जनरल ज़ियाउल हक और फील्ड मार्शल हाफिज़ जनरल आसिम मुनीर। मौजू क्या है? मौजू बड़ा दिलचस्प है, और मौजू शुरू होता है एक फ़िल्म से, और इस फ़िल्म में ज़िक्र हुआ है कराची के दबंग एसपी चौधरी असलम का, और एक बहुत बड़ा गैंगस्टर कराची का रहमान डगेट का। इस पर आने से पहले सिर्फ़ आपकी याद दहानी के लिए मैं एक बात यहाँ पर शेयर कर दूँगा कि जनरल ज़ियाउल हक की एक डॉक्ट्राइन थी कि ब्लीड इंडिया विद अ थाउज़ेंड कट्स, और जब फील्ड मार्शल हाफिज़ जनरल आसिम मुनीर बने और उनको जनरल ज़ियाउल हक की ये परछाई कहना शुरू हो गए, तो फिर ये डॉक्ट्राइन इंडिया में चल रही है कि ये जनरल ज़ियाउल हक की डॉक्ट्राइन को लेकर इंडिया के तनाजुर में चल रहे हैं। और फिर 9 और 10 मई की दरमियानी शब को जो कुछ हुआ वो पूरी दुनिया ने देख लिया कि दिन की रोशनी में अफवाज पाकिस्तान ने सिर्फ 4 घंटों में जनरल आसिम मुनीर की क़यादत में जो भारत को दिन में तारे दिखाए और इनका गरूर खाक में मिलाया। भारत तो फ़िल्मों के ज़रिए ये प्रोपेगेंडा करता है ना कि घुसकर मारेंगे, ये कर देंगे, वो कर देंगे। तो डीजीआईएसपीआर लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने भी ये कहा था कि आप अपनी आवाम को तसव्वुराती और फ़िल्मी दुनिया से हकीकत की दुनिया में लेकर आएँ। आप अभी तक 18वीं सदी में हैं, जबकि ये 21वीं सदी चल रही है, और भारत अभी तक ये फ़िल्मी दुनिया से बाहर ही नहीं निकल पा रहा, जिसका अमली सबूत अब एक और उनकी फ़िल्म है। इससे पहले वो, आपको पता है ना, कि फैंटम फ़िल्म बना चुके हैं, फिर टाइगर 1, टाइगर 2 बना चुके हैं, फिर पठान फ़िल्म बना चुके हैं शाहरुख खान की, सलमान खान की भी एक फ़िल्म है, सैफ अली खान की भी एक फ़िल्म है, और उसके साथ-साथ उरी फ़िल्म भी बना चुके हैं, जिसमें उन्होंने परेश रावल का किरदार जो निभाया। परेश रावल ने, वो अजीत डोभाल का किरदार था। अब इन फ़िल्मों के बाद भारत को खानी पड़ी मुँह की 9 और 10 मई इस साल 2025 को दरमियानी शब को, और आगे उनका टाकरा हुआ था जनरल आसिम मुनीर से। तो जो जनरल ज़ियाउल हक की डॉक्ट्राइन थी ब्लीड इंडिया विद अ थाउज़ेंड कट्स। आपको ये याद दहानी के लिए मैं बताता हूँ कि राजीव गांधी भारत के वज़ीर-ए-आज़म थे, और क्रिकेट डिप्लोमेसी बहुत ज़्यादा मशहूर हुई थी। भारत अचानक पाकिस्तान पर हमला करना चाहता था, तो जब जनरल ज़ियाउल हक, वो उस वक़्त पाकिस्तान के हुक्मरान थे, और इन्हें मालूम हुआ कि भारत ये करने की कोशिश कर रहा है, ये साज़िश कर रहा है, तो वो इंडिया फ़ौरी चले गए और राजीव गांधी से एयरपोर्ट में वो मिले, और फिर उन्होंने सरगोशी की कि मुसलमानों के इतने मुल्क हैं और तुम्हारा हिंदुत्व के प्रचार को सिर्फ एक मुल्क है। फिर क्या हुआ? फिर फौरी तौर पर उन्होंने फ़ौजें हटा ली। उन्हें पता चल गया कि पाकिस्तान ने वो बना लिया है जिसका हम खदशा ज़ाहिर किए जा रहे थे, और पाकिस्तान एक जोहरी ताकत बन चुका है। उसका अमली मुज़ाहरा फिर 1998 में वज़ीर-ए-आज़म नवाज़ शरीफ ने किया, भारत के मुकाबले में जो 6 एटमी धमाके किए। लेकिन फिर जो धमाका हुआ, जो भारत की एक मिथ बनी हुई थी, वो बनी हुई थी कि भारत भारत शाइनिंग इंडिया, खित्ते का चौधरी, इसकी ये मिथ कोई तोड़ ही नहीं सकता। तो सिर्फ़ 4 घंटों में फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की क़यादत में ये मिथ तोड़ दी गई थी। अब ये फ़िल्मों का सहारा ले रहे हैं, और एक नई फ़िल्म आई है, जिसमें जनरल ज़ियाउल हक के इस डॉक्ट्राइन से ये फ़िल्म शुरू होती है। उसका जो ट्रेलर जारी किया गया, वो बड़ा दिलचस्प है जी। वो ट्रेलर जारी किया गया है जनरल ज़ियाउल हक की इस डॉक्ट्राइन से, इस जुमले से 71 के फौरी बाद का हवाला दिया है, और ये कहा है जी कि पाकिस्तान ज़ख्मों से चूर था। फिर एक जनरल आया, जनरल ज़ियाउल हक, और जिसने कहा कि ब्लीड इंडिया विद अ थाउज़ेंड कट्स, और वहाँ से ये फिर कहानी शुरू होती है। तो इस फ़िल्म के जो मरकज़ी किरदार हैं वो रणबीर कपूर। को पता है हिंदुत्व के प्रचारकों ने जितनी फ़िल्म पद्मावत से लेकर वो क्या था, बाजोराई मस्तानी वग़ैरह बनाई, दीपिका पादुकोण के जो हस्बैंड हैं, वो इस फ़िल्म में आई थिंक लीडिंग किरदार अदा कर रहे हैं। और इस फ़िल्म में 2 किरदार बड़े दिलचस्प हैं, और 2 किरदार कौन-से हैं? वो 2 किरदार हैं, एक कराची के दबंग ऑफ़िसर हुआ करते थे चौधरी असलम, वो जिन्हें
پھر خود کچھ دھماکے میں جو شہید ہو گئے تھے، اور ان کا کردار جو نبھا رہے ہیں وہ نبھا رہے ہیں بالی ووڈ سپر اسٹار مسٹر سنجے دت، اور ایک گینگسٹر کا بھی ذکر ہے اور اس کا نام ہے رحمان ڈکیٹ، اور رحمان ڈکیٹ کا جو کردار ہے نبھا رہے ہیں ونود کھنہ کے جو بیٹے ہیں اکشے کھنہ، جن کو یہ ایک فلم آئی تھی ابھی چھاوا ریسنٹلی، اور اورنگزیب عالمگیر کا انہوں نے رول نبھایا تھا، اس اورنگزیب عالمگیر بادشاہ کا جو چھٹے مغل بادشاہ تھے۔ تو یہ جو فلم آ رہی ہے اس فلم کا نام ہے جی درادر، اور اس فلم میں جو کردار میں نے آپ کو ذکر کیا ہے وہ کردار ہے چودھری اسلم، اور سنجے دت وہ نبھا رہے ہیں، اور اس فلم میں یہ دبنگ کہانی چودھری اسلم کی ہے، لیکن ساتھ ساتھ یہ بھی بتایا گیا ہے کہ پاکستان میں گھس کر مارنے کی جو پالیسی تھی، ڈاکٹرائن ہے اجیت ڈوول کی، وہ کس طرح کار آمد ہے، اور اس میں ایک دفعہ پھر جس طرح اڑی میں پریش راول کا کردار ڈالا گیا تھا بطور اجیت ڈوول کے، اسی طرح پھر اجیت ڈوول کا کردار ڈالا گیا ہے اور کوئی ایکٹر اسے نبھا رہے ہیں۔ پریش راول سے ہی ان کی شکل ملتی ہے لیکن وہ لگتے اجیت ڈوول جیسے ہی ہیں، ڈیول نہیں ڈوول جیسے لگتے ہیں، وہ کردار نبھا رہے ہیں۔ تو اب یہ ہندتوا کے جو ہے نا مائنڈ سیٹ ہے، ان کے مائنڈ سیٹ پہ چھا گئے ہیں فیلڈ مارشل حافظ جنرل عاصم منیر، اور جنرل ضیاء الحق تو ویسے ہی ان کے سوتے جاگتے خوابوں میں آتے رہتے ہیں، ان کی مسکراہٹ ہی نہیں یہ بھول پاتے۔ تو اس طرح کی اب فلموں کا یہ سہارا لے رہے ہیں، اور باقاعدہ طور پر یہ آپ لکھ کر رکھ لیں کہ ایک پراپوگنڈا اور تصوراتی اور خیالی دنیا پر مبنی یہ ایک فلم ہوگی، گو کہ یہ بہت بڑا بزنس کر لے، اس کا جو ٹرن آؤٹ ہے وہ بہت زیادہ ہو، اور ریکارڈ جو ہے یہ آمدن کرے، یہ جو اس کا ریونیو اکٹھا ہو، یہ ریکارڈ ریونیو فلم اکٹھا کرے، لیکن آپ تصوراتی دنیا میں ہی چلے جائیں گے، حقیقت سے دور دور تک اس کا کوئی تعلق نہیں ہوگا، صرف واقعات کو جوڑنے کی کوشش کی گئی ہے، اور ابھی ہی ٹریلر کے ساتھ ہی اس فلم کے حوالے سے باتیں شروع ہو گئی ہیں، تنقید شروع ہو گئی ہے کہ یہ کیا ہے، اس کا کہاں کی بات کہاں سے ملانے کی کوشش کر رہے ہیں رحمان ڈکیٹ، چودھری اسلم، جنرل ضیاء الحق، اور آپ دیکھیے گا کہ ریسنٹلی یہاں پر آئیں گے اور یہ کہیں گے جی کہ ہم نے تو پاکستان کے خلاف یہ کر دیا، یہ صرف ایک کانسپریسی کر سکتے ہیں، اور بی ایل اے جیسے فتنے ہوں یا ٹی ٹی بی جیسے فتنے ہوں، صرف ان کی صورت کاری کر سکتے ہیں، ان کے ذریعے یہ پاکستان کے اندر کچھ نہ کچھ کرتے رہے ہیں، اور اب پھر کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن جہاں تک فیلڈ مارشل عاصم منیر اور جنرل ضیاء الحق کا تعلق ہے، یہ تو انہیں کہہ رہے ہیں نا جنرل ضیاء الحق کی پرچھائی، آپ پرچھائی سے بات بہت آگے نکل گئی ہے، آپ نے 10 اور 9 مئی کو دیکھ لیا تھا کہ پرچھائی کہ تو صرف آپ ایک گودی میڈیا کے ذریعے پراپوگنڈا کر رہے ہیں نا، اور غلط معلومات، فیک نیوز اور ڈس انفارمیشن بنانے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن حقیقی معنوں میں تو انہوں نے آپ کو یوں ٹھوکا ہے اور ایسا ٹھوکا ہے کہ آپ یاد کرتے رہیں گے۔ بے شک آپ اس جیسی سینکڑوں فلمیں بنا لیں اور جتنے مرضی کرداروں کو مسخ کرنے کی کوشش کریں، حقیقت نہیں چھپے گی، حقیقت چھپ نہیں سکتی بناوٹ کے اصولوں سے، خوشبو آ نہیں سکتی کاغذ کے پھولوں کے، بالی ووڈ کو لے کر ٹالی ووڈ اور پتہ نہیں کہاں کہاں سے ہالی ووڈ سے بھی آپ لے آئیں، لیکن آپ یہ ہزیمت نہیں مٹا سکیں گے جو 9 اور 10 مئی کی درمیانی شب کو آپ کے منہ پر ملی گئی تھی، اور فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی قیادت میں جو چپیڑ انڈیا کو پڑی تھی۔ بطور پاکستانی اپنے اختلافات بلا کر یہ جو خاص طور پر یہ فتنہ جو شروع ہوا ہے نا، میں التجا جاتے ہوئے کروں گا ان کے خلاف منہ توڑ، ان کو اسی کی زبان میں جواب دیں اور اس کو کونٹر کریں، فلمیں بناتے رہیں گے، حقیقت نہیں چھپ سکتی، اور ٹرمپ بار بار بتا رہا ہے کہ پاکستان نے کیا کمال دکھایا ہے، اور ایک رپورٹ بھی جمع ہو گئی ہے، اب یہ پراپوگنڈا کریں گے کہ چائنا نے پاکستان کا بہت ساتھ دیا ہے اور براہ راست شاید اس جنگ میں شامل ہوا ہے، اس پر پھر بات کر لیں گے، یہ ایک انتہائی اہم موضوع تھا، میں نے کہا آپ کے ساتھ ڈسکس کر لوں، اور آپ سے التجا ہے کہ اسے لائک اور سبسکرائب بھی کیجیے گا اور دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کیجیے گا، اپنا کمنٹ دینا نہ بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔